31 अगस्त 1997 को फ्रांस के दारुल-हुकूमत पेरिस में एक खौफनाक कार हादसे में गुजर जाने वाली 36 साला बरतानवी शहजादी लेडी डियाना को उनकी ज़िंदगी में ही द क्वीन ऑफ हार्ट्स यानी दिलों की मलका कहा जाता था। लेकिन अपनी मौत के बरसों बाद भी डियाना लोगों के दिलों में बसी हुई हैं और उनके चाहने वालों की तादाद में इजाफा ही होता चला जा रहा है। अजीब बात यह है कि डियाना की मकबूलियत सिर्फ बरतानिया तक ही महदूद नहीं, बल्कि उन्हें पूरी दुनिया में पसंद किया जाता है। शहजादी डियाना की मकबूलियत की एक वजह तो उनकी दिलकश शख्सियत थी, जबकि दूसरी उनकी फलाही कामों में दिलचस्पी थी, जो उन्हें बरतानवी शाही खानदान से मुमताज़ बनाती थी। वो अवाम से मिलने का हुनर बखूबी जानती थीं, जबकि उनका शुमार एड्स के मरीजों के हक में सबसे पहले आवाज़ बुलंद करने वालों में शामिल होता है। आइए ऐसी ही चंद किताबों पर नजर डालते हैं जिन्होंने शहजादी डियाना को आज भी अपने सफ़ात में जिंदा रखा हुआ है। किसी किताब ने उनकी निजी जिंदगी के वो राज जाहिर किए हैं जो वो लोगों को बताना चाहती थीं, जबकि कुछ ने उनके बारे में वो कुछ लिखा है जिस पर यकीन करना मुश्किल है। जो लोग एंड्रयू मोर्टन के काम से वाकिफ़ हैं उन्हें अंदाज़ा होगा कि बरतानवी मुसन्निफ मलका बरतानिया और उनके ख़ानदान पर गहरी नज़र रखते हैं। उन्होंने 1992 में डियाना हर ट्रू स्टोरी नामी किताब लिखी थी। अपनी किताब के नए एडिशन डियाना हर ट्रू स्टोरी इन हर ऑन वर्ड्स में एंड्रयू मोर्टन लिखते हैं कि इस किताब को उन्होंने शहजादी डियाना की मदद से तरतीब दिया है और इस काम में उनका साथ उनके एक डॉक्टर दोस्त ने दिया, जिनकी वजह से वो शहजादी की ऑडियो टेप्स महल से बाहर निकालने में कामयाब हुए। इस किताब का पहला एडिशन इन हर ऑन वर्ड्स में पहली मरतबा शहजादी डियाना और उनके शोहर शहजादा चार्ल्स की अज़दवाजी ज़िंदगी को मंज़र-ए-आम पर लाया गया। इसी के ज़रिए शहजादी ने अपनी बीमारी और चार्ल्स की साबका महबूबा और मौजूदा बीवी कमीला पार्कर के बारे में भी बात की थी। एंड्रयू मोर्टन की किताब के मंज़र-ए-आम पर आते ही बरतानिया समेत दुनिया भर में तहलका मच गया था, क्योंकि इससे कबल किसी भी मुसन्निफ ने शाही खानदान के खिलाफ इस किस्म के संगीन इल्ज़ामात नहीं लगाए थे। शहजादा चार्ल्स से तलाक के बाद शहजादी डियाना ने इस किताब के एक एक हर्फ को दुरुस्त करार दिया और यूं एंड्रयू मोर्टन एक आम सहाफ़ी से दुनिया के मकबूल तरीन सहाफ़ी बन गए। ये किताब आज भी लोगों की तवज्जो का मरकज़ है और हर चंद साल बाद इसे इजाफी मालूमात के साथ फिर से शाये कर दिया जाता है। डियाना हर लास्ट लव बरतानवी सहाफ़ी कैट सोनील की किताब शहजादी डियाना की ज़िंदगी के आखिरी 2 सालों की कहानी बयान करती है। ये किताब सन 2001 में मंज़र-ए-आम पर आई थी, जिसमें पहली मरतबा बताया गया था कि शहजादी डियाना ने अपने इंतकाल से 3 माह कबल पाकिस्तान का दौरा किया था और उनके दौरे का असल मकसद क्या था। अपनी किताब के चौथे हिस्से के पहले ही बाब आई वांट टू मैरी हसनात खान में डियाना की लाहौर के मॉडल टाउन में वाक़ डॉक्टर हसनात के घर में उनके वालिदैन और ख़ानदान वालों से मुलाकात का अहवाल बयान किया गया है। इस किताब की मुसन्निफ़ा कैट सोनील लिखती हैं कि मुलाकात से पहले ही मामलात तब उलझे से लगे जब डॉक्टर हसनात खान की वालदा नाहिद खान ने डियाना से मुलाकात के लिए अपने घर आने पर जिद की। हसनात की वालदा का कहना था कि अगर डियाना इंग्लैंड से पाकिस्तान आ सकती हैं तो इमरान के घर से मॉडल टाउन आने में उन्हें कोई दुश्वारी नहीं होना चाहिए। इमरान का मौक़िफ़ था कि सिक्योरिटी की वजह से बेहतर यही होता कि डॉक्टर हसनात के घर वाले इमरान के घर में ही डियाना से मिलते। कैट सोनील ने लिखा कि डियाना को डॉक्टर हसनात के घर इमरान की हमशीरा अलीमा खान ड्राइव करके ले गई थी, जहां पहुंचते ही बिजली चली गई थी और लोड शेडिंग की वजह से सारे ख़ानदान को बाहर सहन में ही बैठ कर बात करना पड़ी। जिस दिन डियाना हसनात के घर गईं उस दिन ना तो उनकी वालदा ने शादी के हवाले से कोई डियाना से बात की और ना ही शहजादी ने इस मौजू पर बात करना मुनासिब समझा। डियाना की डॉक्टर हसनात के घर आमद पर बाहर मजमा जमा हो गया था, जिसे हसनात खान के बहनों ने हटवाया। किताब में यह भी दर्ज है कि जब कुछ देर के बाद बिजली वापस आई तो तमाम घर वालों ने अंदर जाने का फैसला किया, जहां शहजादी डियाना ने खानदान के बच्चों के साथ 1 घंटा कार्टून देखे और फिर वापस आ गईं। ये डॉक्टर हसनात की वालदा नाहिद खान और डियाना की पहली और आखिरी मुलाकात साबित हुई, जो बेनतीजा रही। इस मुलाकात के बाद डियाना ने घर पहुँचते ही इमरान से 1 घंटा गुफ्तगू की, जिसके बाद भी वो पुरुम्मीद थीं कि डॉक्टर हसनात ही उनके लिए बेहतरीन चॉइस हैं। इससे कबल वापस आते हुए गाड़ी में वो इमरान की बहन अलीमा को भी बता चुकी थीं कि डॉक्टर हसनात का प्रेस को ना कभी अपने और डियाना के बारे में बताना उन्हें दूसरों से मुमताज़ बनाता है। दी डियाना आई न्यू किताब की मुसन्निफ़ा मैरी रॉबर्टसन डियाना को तब से जानती थी जब वो 18 बरस की उम्र में उनके बेटे पैट्रिक को बेबी सिट किया करती थीं। उनके ख्याल में डियाना बतौर नैनी तो अच्छी थी ही, लेकिन बतौर इंसान भी उनका कोई जवाब नहीं था। 1998 में शाये होने वाली इस किताब में उन्होंने उस डियाना का जिक्र किया जो 18 साल की उम्र में हाई स्कूल से ड्रॉप आउट होकर लंदन में काम कर रही थीं। उस वक्त उन्हें 1 घंटे तक बच्चों की देखभाल के लिए 5 पाउंड मिलते थे। डियाना ने किसी पर यह जाहिर नहीं होने दिया था कि उनका ताल्लुक स्पेंसर ख़ानदान से है
جو شاہی خاندان کا حصہ ہے۔ یہ کتاب ڈیانا کی وفات کے 6 ماہ بعد منظر عام پر آئی تھی اور اسے پڑھ کر قارئین کو یہ پتہ چلا کہ شہزادی بننے سے پہلے کی ڈیانا کیسی تھیں اور ان کا لوگوں کے ساتھ رویہ کیسا تھا۔ مصنفہ جو پہلی بار ڈیانا سے 1980 میں ملیں، ان کے خیال میں ڈیانا میں وہ تمام خصوصیات تھیں جو ایک اچھی ملکہ میں ہونی چاہیے۔ دی ڈیانا کرونیکلز کتاب شہزادی ڈیانا کے انتقال کے 10 برس بعد شائع ہوئی۔ معروف ایڈیٹر ٹینا براؤن نے اس کتاب کے ذریعے ڈیانا اسپینسر کی زندگی کے وہ واقعات بیان کیے جو شہزادی بننے سے پہلے کی زندگی میں ان کے ساتھ پیش آئے۔ قارئین کو اس کتاب کے ذریعے پہلی بار پتہ چلتا ہے کہ شہزادی ڈیانا کے سسرالی ہی نہیں، ڈیانا اسپینسر کے میکے والوں نے بھی ان کے لیے مشکلات کھڑی کیں۔ ڈیانا کی والدہ، نانی اور ان کی سوتیلی ماں تینوں کس طرح ان کی زندگی پر اثر انداز ہوئیں اور کیسے ان کی وجہ سے ڈیانا کو اپنی شادی شدہ زندگی میں سکون نہ ملا، یہ سب اس کتاب میں بتایا گیا ہے۔ شہزادی ڈیانا سے سب سے زیادہ قریب ان کے باڈی گارڈ کین وارف رہے، جو 1987 سے 1993 تک ان کی پروٹیکشن ڈیٹیل کا حصہ تھے۔ انہوں نے سن 2002 میں کلوزلی گارڈ سیکرٹ کے نام سے کتاب شائع کی تو قارئین کو حیرانی ہوئی کیونکہ انہوں نے اس کتاب میں ڈیانا کو ایک عام انسان کے طور پر پیش کیا۔ 6 سال تک شہزادی ڈیانا کی دیکھ بھال کرنے والے انسپکٹر وارف نے اس کتاب میں ان کے تعلقات کے ساتھ ساتھ تنہائی میں رونے، شادی کو بچانے کی کوششوں اور 1992 کے کروز کے دوران ان کی اچانک گمشدگی پر بھی کھل کر بات کی۔ اس کتاب کی اشاعت کے بعد میٹروپولیٹن پولیس کے چیف نے اس پر اعتراض کیا کیونکہ رائلٹی پروٹیکشن برانچ کے کسی بھی فرد کو اس طرح کے راز ظاہر کرنے کی اجازت نہیں تھی۔ سن 2003 میں شہزادی ڈیانا سے متعلق بٹلر پال بوریل نے بھی ایک کتاب رائل ڈیوٹی شائع کی جس میں انہوں نے شاہی خاندان کے ساتھ گزارے اپنے 10 سالوں کے دوران پیش آنے والے واقعات کو بیان کیا۔ اس کتاب کے ذریعے قارئین کو کئی ایسی باتیں پتہ چلیں جو ان کے علم میں نہیں تھیں، جیسے شہزادی ڈیانا کا ان کے ساتھ کام کرنے والوں کے ساتھ برتاؤ اور شاہی خاندان کی شہزادی میں عدم دلچسپی۔ پال بوریل نے اس کتاب میں شہزادی ڈیانا کی وہ باتیں بھی تحریر کی جو بہت سے مصنفین کے علم میں بھی نہیں تھیں، کیونکہ وہ ان کے ہر کام میں ان کے ساتھ ہوتے تھے۔ ان کے خیال میں شاہی خاندان نے جس قسم کا برتاؤ شہزادی ڈیانا کے ساتھ کیا وہ ان کے شایع نشان نہیں تھا۔ سارا بریڈفورڈ کا شمار ان مصنفین میں ہوتا ہے جنہوں نے ایسے افراد پر کتابیں لکھی جن کی نجی زندگی کے بارے میں عام لوگوں کو علم نہیں تھا، جیسے ملکہ برطانیہ الزبتھ دوئم، سابق امریکی خاتون اول جیکی کینیڈی اور شہزادی گریس۔ جب سن 2007 میں انہوں نے شہزادی ڈیانا کے مرنے کے 10 سال بعد ان پر کتاب ڈیانا فائنلی دی کمپلیٹ سٹوری لکھی، اس کتاب میں انہوں نے ڈیانا اسپینسر سے شہزادی ڈیانا کے سفر کی درست انداز میں تصویر کشی کی۔ انہوں نے اس کتاب میں ڈیانا کی زندگی کے تمام اہم اور غیر اہم واقعات درج کیے جس کو پڑھ کر قارئین کو اندازہ ہوگا کہ ڈیانا کی زندگی آغاز سے اختتام تک کتنی مشکل تھی۔ ریممبرنگ ڈیانا اے لائف ان فوٹوگرافز میں شہزادی ڈیانا کی 100 سے زائد تصاویر ہیں۔ اس میں سابق امریکی صدر کلنٹن، سوشل ورکر مدر ٹریسا اور موسیقار ایلٹن جان سمیت نامور افراد نے انہیں اپنے اپنے الفاظ میں یاد کیا۔ نیشنل جیوگرافک کے اشتراک سے سن 2007 میں شائع ہونے والی کتاب کو پرنس آف ویلز پر شائع ہونے والی سب سے خوبصورت کتاب بھی سمجھا جاتا ہے۔ اس کتاب میں ان کی بطور ایک اسکول جانے والی لڑکی، نوجوان دوشیزہ، شہزادی، والدہ اور ایک سوشل ایکٹیوسٹ کے ساتھ ساتھ بطور ایک انسان کئی یادگار تصاویر موجود ہیں۔ YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔